अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 91 नंबर पर नाजिल होने वाली सूरत सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 60 नंबर पर है। जब नाजिल हुई तो 91 नंबर पे मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई थी और ये सूरह मुमतहना है। जैसे मुमतहन होता है इम्तहान लेने वाला, इसी तरह मुमतहना यानी इम्तहान ली गई औरतें। और अगली आयत में चल के हम सुनेंगे कि वो कौन सी औरतें थी जिनका इम्तहान लिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, ना बनाओ मेरे दुश्मनों को और अपने दुश्मनों को दोस्त, और ना जो तुम लोग पींगे बढ़ाते हो उनके साथ दोस्ती की। अच्छा, ये आयत जो नाजिल हुई हैं ये एक सहाबी थे हातिम बिन अबी बलता, जो कि मक्का मुकरमा से हिजरत करके यानी महाजिर सहाबी थे और बहुत ही नेक परहेजगार और हर लिहाज से वो जो थे मुनाफिक नहीं थे। वो सिर्फ और सिर्फ उनसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया था, गलती हो गई थी। वो ये, हालांकि बदरी सहाबा में से थे और बदरी जितने भी सहाबा थे ग़ज़वा बदर में जिन्होंने शिरकत की थी, उनके अगले और पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए गए थे। तो अब इनसे अपने इन्होंने सिर्फ दुनिया की मोहब्बत से मगलूब होके इन्होंने एक गलती इनसे ये हो गई कि इनके चूंकि बीवी और बच्चे जो थे वो मक्का मुकरमा में थे और कफ़ार वहाँ पे जुल्म सितम करते थे उनके बीवी बच्चों से, जिन जिन के रिश्तेदार वहाँ मक्का में थे। तो अब इन्होंने ये किया, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में तैयारी के साथ अपने सहाबा किराम को तैयारी का हुक्म दिया था कि मक्का मुकरमा हम जाएंगे और मक्का फतह करना था, उन्होंने वो अपनी तैयारी कर रहे थे। तो अब इन्होंने हातिम बिन अबी बलता ने एक ख़त लिखकर एक औरत के हाथ से भेज दिया, उसको मक्का मुकरमा भेज दिया, ताकि मक्का उसमें लिख दिया ख़त में कि ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम तैयारी कर रहे हैं, हम सारे आ रहे हैं आप लोगों पे हमला करने के लिए, यानी मक्का फतह करने के लिए। तो इसके बदले में ये खबर आप लोगों को दे रहा हूँ, तो इसके बदले में मेरे बीवी बच्चों का ख्याल रखना, वहाँ पे मेरे बीवी बच्चों को कोई नुकसान ना पहुँचे। यानी उन्होंने अपने बच्चों और बीवी की मोहब्बत में उनसे ये बड़ी गलती सरजद हो गई। अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमा दी फ़ौरन। और वो जो औरत जिसके हाथ उन्होंने भेजा था वो जिस जगह पे पहुंच चुकी थी, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वो जगह भी बता दी कि फलाने मकाम पे वो औरत पहुंच चुकी है, ख़त लेकर मक्का जा रही है, तो उसको वापस उनसे ख़त लेकर आए। तो अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत ज़ुबैर को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेज दिया। और वो जब उस औरत के पास गए और उसे कहा कि ख़त निकालो जो ख़त लेकर जा रही थी, तो उसने आगे से इनकार कर दिया, मेरे पास कोई ख़त नहीं है। तो इन्होंने फरमाया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि जिस शख्सियत ने हमें भेजा है ये ख़बर देकर, ना तो वो झूठी है यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उस शख्सियत को जिसने ख़बर दी है ना तो वो झूठ हो सकता है यानी अल्लाह ताला। तो ख़त फ़ौरन निकालो। तो उस औरत ने फिर अपने बालों के जोड़े में जो ख़त छुपाया होता वो निकाला और वो ख़त लाया गया, और ख़त जब पढ़ा गया और उस ख़त के अल्फाज वही थे जो अभी मैंने आपको बताए हैं। तो अब जो तमाम सहाबा इकराम थे शदीद गुस्से में थे, और वो जो सहाबी थे जो हातिम बिन अबी बलता, वो भी कांप रहे थे डर के मारे कि अब मेरी तो मौत है सामने यकीनी। तो हज़रत उमर फारूक तो हमेशा गुस्से में फ़ौरन जज्बात में आ जाते थे, और वो फ़ौरन खड़े हो गए कि इस अल्लाह के रसूल फ़ौरन मुझे हुक्म दें तो मैं इसका तो सर कलम करूं इस मुनाफिक का। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उमर बैठ जाओ। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमा दी कि मेरे दुश्मनों को और अपने दुश्मनों को भी, ए मुसलमानों, उनके साथ दोस्ती की पींगे ना बढ़ाओ। और उन्होंने तुम लोगों को जिला वतन कर दिया, तुम्हारे रसूल को भी, और तुम लोग ईमान लाने के बाद ये हरकतें तुम लोगों को जेब नहीं देती, छुपा कर पैगाम भेजते हो दोस्ती के। हालांकि अल्लाह खूब जानता है जो छुपा कर करते हो या जो ऐलानिया करते हो। जो शख्स ऐसा करेगा तो वो सीधे रास्ते से भटक जाएगा। अब अल्लाह ताला अगली आयत में फरमा रहे हैं कि तुम लोग जितने भी दोस्ती के उनको पैगाम भेज दो, यानी दोस्ती भी कर लो, तो चूंकि वो दिल से तुम लोगों के दुश्मन है मुसलमानों के, और अगर तुम लोगों को काबू पा लेंगे तो हर तरह से यानी दिल से, ज़बान से, हाथ से तुम लोगों को नुकसान पहुंचाएंगे। और वो चाहते ही हैं कि तुम लोग किसी तरीके से वापस काफिर हो जाओ, और तुम्हारी ये जो रिश्तेदारियां हैं या तुम्हारी जो औलादें हैं, क़यामत के दिन तुम्हें ये चीज़ें काम नहीं आएंगी। और क़यामत के दिन तो अल्लाह ताला ने फैसला करना है जो तुम लोग कर रहे हो, और वो पूरी तरह देख रहा है अल्लाह ताला। अब अल्लाह ताला यहाँ पे मोमिन मुसलमानों के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं जो उन्होंने की थी, तो वो फरमा रहे हैं कि तुम लोग भी ये दुआ करो और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तर्ज ज़िंदगी अपनाओ, उनकी सुन्नत पे अमल पैरा हो जाओ। उन्होंने दुआ की थी कि ए हमारे रब, तुझ ही पर हमने भरोसा किया, तेरी ही तरफ रुजू किया और तेरे ही हुजूर पलटना है हमें। ए हमारे रब, हमें तू ना बनाना आजमाइश काफरों के लिए।
اور اے ہمارے رب ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، اے ہمارے مالک بے شک تو ہی ہے زبردست اور بڑی حکمت والا، یقیناً ہے تمہارے لیے انہی لوگوں کے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طرز عمل میں بہترین نمونہ ہے ہر اس شخص کے لیے جو امیدوار ہو اللہ کا، روز آخرت کا، اور جس نے منہ موڑا اس سے، بے شک اللہ وہ ہے جو بے نیاز اور لائق حمد و ثنا ہے۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں فرما رہے ہیں کہ بے شک اگر اللہ چاہے تو تمہارے یعنی مومن مسلمانوں اور ان کفار جن کو کہ بعد میں وہ مسلمان ہو جائیں، تم دونوں کے درمیان میں اللہ تعالیٰ الفت بھی ڈال سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑی قدرت والے ہیں، اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ بخشنے والے ہیں اور نہایت مہربان ہیں۔ اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ مومن مسلمانوں سے مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں کہ جن لوگوں نے تم لوگوں کو مکہ سے نہیں نکالا، نہ ہی تم لوگوں سے کوئی جنگ کی، یعنی وہ سائڈ پہ رہے، انہوں نے کوئی بھی تم لوگوں کو تکلیف نہیں دی، تو ان لوگوں سے بات چیت کرنے میں یا ان لوگوں سے صلہ رحمی کرنے سے اللہ تعالیٰ منع نہیں فرماتے، صرف جو دشمن ہیں تم لوگوں کے، اللہ تعالیٰ صرف ان سے منع فرما رہے ہیں۔ اب صلح حدیبیہ کے دوران چونکہ جو معاہدہ ہوا تھا وہ مردوں کے لیے ہوا تھا کہ مرد جو مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئیں گے تو ان کو واپس کر دیا جائے گا، تو اب جو کچھ عورتیں بھی تھیں جو کہ مسلمان ہو کر مدینہ منورہ آ گئی تھیں، تو ان کے لیے آیت نازل فرمائی گئی ہیں کہ ان سے ہو سکتا ہے ان میں کوئی جاسوس مکے والے بھیج دیں کسی عورت کو، تو ان کو سے بیعت کر لو، ان سے عہد نامہ لکھوا لو، یعنی عہد نامے میں دستخط ان کے کرا دو، تاکہ جو اگر وہ اس طرح کی کوئی عورت ہو تو پکڑی جائے۔ اور اس کے بعد جیسے کہ سورت کا نام بھی ممتحنہ ہے، یعنی کہ وہ عورتیں جن کا امتحان لیا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آیات نازل فرمائی کہ جو بھی اسلام قبول کر کے مدینہ منورہ آتی ہیں تو ان کو اچھی طریقے سے ان کا امتحان لے لیا جائے، یعنی ان کی جانچ پڑتال کر لی جائے، حالانکہ دلوں کے ایمان کی جو حالت ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، لیکن بظاہر اگر وہ اسلام قبول کر کے آتی ہیں تو اچھی طریقے سے ان کی بیعت بھی کرا لی جائے اور ان کو جانچ پڑتال بھی کر لی جائے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو تمہارے پاس مومن عورتیں یعنی مکہ مکرمہ سے جو عورتیں مسلمان ہو کے آئیں گی تو ان کی خوب جانچ پڑتال بھی کر لو، اللہ بہتر جانتا ہے ان کے ایمان کو، اور اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ وہ ایمان والی عورتیں ہیں تو ان کو واپس کافروں کو نہیں کرنا، بلکہ ان کو وہ تمہارے لیے حلال ہیں، یعنی ان سے خود نکاح کرنا ہے، اور کافروں نے جو ان کو حق مہر دیا ہوا تھا وہ ان کو واپس کر دو کافروں کو، اور جن کی بیویاں مسلمان نہیں ہیں تو ان کو بھی اپنے نکاح میں مت روکے رکھو، ان کو بھی طلاق دے دو اور ان کا حق مہر بھی ادا کر دو، اور ان کو واپس بھیج دو۔ اور جو مومن عورتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیعت کرنے کے لیے آئیں تو ان سے آپ عہد لیں کہ وہ نہ شرک کریں گی، نہ اللہ کے ساتھ، اور نہ چوری کریں گی، نہ زنا کریں گی، نہ اپنے اولادوں کو قتل کریں گی، نہ بہتان باندھے گی، نہ نافرمانی کریں گی، اور کسی امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کریں گی، اور دعائے مغفرت کرو ان کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کو بخش دیں، اللہ تعالیٰ نہایت معاف کرنے والا اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ اور اے لوگو جو ایمان لائے ہو، دوست نہ بناؤ ان لوگوں کو غضب فرمائے جن پر اللہ تعالیٰ نے، اور جو مایوس ہو گئے ہیں آخرت سے، اس طرح مایوس ہو چکے ہیں کافر جو قبروں میں پڑے ہوئے ہیں، اور اسی طرح یہ جو زندہ بھی انہیں مردوں کی طرح ہو چکے ہیں۔ اور ابھی آپ یہ صورت سن لیجئے۔